बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन चीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गादी खान से। बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक खूबसूरत लाड़ दिखाने जा रहा हूँ। कक्के बिल्ले ला के मुंदरे अल्हम्दुलिल्लाह। ये टोटली कितने पीस है, एज उम्र वेट वज़न क्या है, ये पूरी मालूमात आप दोस्तों को मिलेगी इसी वीडियो में। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है, मेरे साथ जोड़ के रहें। नादर ब्रोचकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना आप करेंगे। सस्ते अच्छे नस्ली जानवर ख़रीदारी करना चाहते हो तो आप बेसिकल नादर ब्रोचकोट फार्म का विज़िट करें। लोकेशन आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान ही समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गादी खान न्यू डिफेंस व्यू नादर ब्रोचकोट फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह ये डेरा गादी खान का क्या, ये पूरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा गोड फार्म है और एक सस्ता तरीन गोड फार्म है। इस फार्म पे आपको हर कैटेगरी का जानवर मिलेगा रेस के हलाल में से, चाहे शीप्स हो या गोड्स हो, इसमें मेल हो या फीमेल। अल्हम्दुलिल्लाह हर क्वालिटी, हर वैरायटी और हर साइज मिलेगी आपको। बड़ा और यानी छोटा जानवर हर साइज हर लेवल का मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये टोटली 25 पीस है। कक्के बिल्ले माशाल्लाह मुंदरे का मास्टर मैं नादर हुसैन नादर ब्रोचकोट फार्म की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह ये ताज़ा तरीन मनाजर दिखाए जा रहे हैं। जिस भाई को ये सेट चाहिए 25 मुंदरू का, सबसे पहले मैं एज शेयर कर देता हूँ। और सारे के सारे माशाल्लाह एक्टिव हैं और बड़े बड़े हैं और वीआईपी हैं, ब्रीडर टाइप मुंदरे हैं। और सर्दी में अल्हम्दुलिल्लाह छोटे मुंदरे पालने से बेहतर है कि आप बड़ा मुंदरा पालें। आपको छोटे भी चाहिए छोटे भी मिलेंगे, आपको बड़े चाहिए बड़े भी मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। ये 8 से लेकर 11 महीने इनकी उम्र है। 8 महीने 9 महीने 10 महीने 11 माह तक इनकी एज है। ब्रीडर टाइप मुंदरे है इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह। और सारे के सारे माशाल्लाह लाजवाब हैं। सारे के सारे हर तरह के ऐब नुक़्स से पाक हैं। और छोटा जानवर आप रखना चाहें मुंदरा बेस्ट होता है। कि मेरे दोस्तों हर वीडियो में आपको रिक्वेस्ट करता रहता हूँ कि आप मुंदरा पालें। जो मेरे ज़िम्मेदार भाई हैं, दोस्त अहबाब मेरी वीडियो देख रहे हैं सुन रहे हैं, सबसे गुजारिश है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप ये रिज़्क रखें। रखना सवाब है और पालना सवाब है। सुन्नत वाला काम है, नफ़ा बख्श बिजनेस और मुनाफा बख्श कारोबार है। ये जिस भाई को अल्हम्दुलिल्लाह ये मुंदरे दरकार हैं, चाहिए रखने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह या सेल परचेज वाला काम करना चाहते हैं, ज़िम्मेदार को वैसे तौर पे भेड़ बकरियाँ जचती है मेरे दोस्तों। और आमतौर पे एक मिसाल है कि भेड़ बकरी पाल हो जा खुशहाल। मेरे प्यारे दोस्तों ज़िम्मेदार को जचती है। और शीप्स रखने में ये इतने इसमें फ़ायदा है कि आपकी सोच से भी ज़्यादा। पहली बात यह कि इसका ख़र्चा इतनी कम है कि आपकी सोच से भी कम। क्यों, जो ये जहाँ पे भी छोड़ोगे वहाँ पे पलेंगे और जैसा चारा डालोगे वो खाएंगे। और आप सर्द इलाके में भी रख सकते हैं, गर्म इलाके में रख सकते हैं, जंगलात में रख सकते हैं, पहाड़ी इलाके में रख सकते हैं। जहाँ पे भी अल्हम्दुलिल्लाह आप रिहाइश पजीर हैं वहाँ पे पाल सकते हैं, कोई इशू नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात यह है कि चारे के हिसाब से जो चीज़ डालें वो खाते हैं। जिन दोस्तों के जो मेरे ज़िम्मेदार भाई हैं जिनके बागात वगैरह हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें मेरा एक मैसेज है कि आप अगर आपके पास आम का बाग है या किन्नू का बाग है, माल्टे का या अनार का या अमरूद का, बाग के नीचे जो आम से चारा होता है वहाँ पे आप हाल चला देते हैं, वो वहाँ पे स्प्रे लगा देते हो ताकि ये ज़ाय हो जाए। उसका बेहतर हाल ये है कि आप वहाँ पे मुंदरे छोड़ दें, अल्हम्दुलिल्लाह ये भी पलते रहेंगे, आपके बाग को नुकसान नहीं पहुँचाएँगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये जानवर पलते रहेंगे तो आपको मुनाफा पहुँचाएँगे। तो मेरे दोस्तों मैं मज़ीद मालूमात आपको देता हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। मैं आप दोस्तों का तहे दिल से शुक्रगुज़ार मशकूर और ममनून हूँ जो दोस्त हमारी वीडियो को लाइक करते हैं, मुकम्मल वीडियो देखते हैं। सब दोस्तों का मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार मशकूर और ममनून हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जितने भी दोस्त अहबाब हैं मेरी वीडियो को अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी तरह से देखते हैं और मुकम्मल वीडियो को वॉच करते हैं इंशाल्लाह। तो मेरे जितने पाकिस्तानी हैं या दूसरी कंट्री में मेरे दोस्त अहबाब हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सारों का तहे दिल से शुक्रगुज़ार मशकूर और ममनून हूँ। तो मेरे दोस्तों बाकायदा ये टोटली 25 पीस हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इनका लाइव में वज़न कमों पे 40 kg और ऊपर जो है 50-55 kg तक इनका लाइव में वज़न है। और ये देखिए आपके सामने माशाल्लाह ब्रीडर टाइप है, कक्के बिल्ले हैं, फेस वगैरह आप चेक कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह। आपको ये चाहिए मिलेंगी, इससे छोटे चाहिए भी मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह।
اور مندرے میں یہ ہے کہ انہیں تو ویکسین بھی کبھی کبھار ہم کرتے ہیں، کوئی ویکسینیشن کرانے کی ضرورت نہیں پڑتی، بھوک پیاس سردی گرمی برداشت کرتے ہیں، چارہ جون سا بھی ڈالو وہ کھاتے ہیں۔ اور الحمدللہ میرے دوستو، قربانی پہ اگر تیار کرنا چاہتے ہیں تو میرے دوستو آج جیسے سمجھیں جیسے کہ انہیں کی عمر اور جو میں نے ویٹ بتایا ہے کوئی 50 45 55 kg تک، قربانی پہ انشاءاللہ یہ کم و پیش جو ویٹ نکالیں گے یہ 200 kg تک انشاءاللہ ان کا ویٹ ہو جائے گا میرے دوستو۔ یہاں پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اچھی خوراک ڈالو گے انشاءاللہ ویٹ بڑھائیں گے، اور نارمل بھی خوراک ڈالو یعنی چرائی پہ بھی آپ چھوڑ دو تب بھی یہ کم و پیش 100 kg سے اوپر پال جائیں گے میرے دوستو۔ تو قربانی پہ آپ کھلم کھلا 70 70 80 لاکھ تک مندرہ بکتا ہے، تو نارمل سا یعنی کہ اوپر تو الحمدللہ ہم نے 5 لاکھ ابھی مندرہ سیل کیا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو یہ ویٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، خون پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، جب جانور جتنے بھی خوبصورت ہو تو اتنے ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے۔ تو میرے دوستو آپ پرائس سنیں، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا میری ویڈیو دیکھنے میں، میرے جانور دیکھنے میں، انشاءاللہ معقول اور مناسب سے دام آپ کو بتائے جائیں گے۔ منڈی کی نسبت دوسرے فارموں کی نسبت میرے فارم پہ الحمدللہ آپ کو 3 سے لے کر 7,000 تک جانور سستا ملے گا، اور ہر نسل ہر کوالٹی ملے گی انشاءاللہ، ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی نادر بلوچ کوٹ فارم پہ۔ اور یہ دیکھیں ہم نے پتے ڈالے ہوئے درخت کے جسے سریں کہتے ہیں، علی بھائی دکھائیں، اور یہ دیکھیں کیسے انہوں نے صاف کر دیا، بالکل لکڑی بچا دی ہے۔ اور الحمدللہ جیسا بھی جا رہا میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، بھوسا چوکر اور توڑی وغیرہ جو بھی آپ ڈالیں گے وہ کھائیں گے۔ آپ چنے کا دلیا دے سکتے ہیں، گندم کا دلیا دے سکتے ہیں۔ میرے دوستو آپ پرائس سنیں، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا میری ویڈیو دیکھنے میں، میرے جانور دیکھنے میں، انتہائی مناسب سے دام۔ جس بھائی کو یہ 25 مندروں کا سیٹ چاہیے اور یہ ایک خوبصورت گروپ ہے میرے دوستو، جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے تو پرائس ہے انتہائی مناسب، انشاءاللہ آپ کی سوچ سے ریٹ کم بتانے جا رہا ہوں آپ دوستوں کو، تو آپ ایک مرتبہ ویڈیو کو لائک کر دیں، انشاءاللہ پرائس سنیں تو صرف معقول سے دام۔ میرے پیارے دوستو جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے صرف 24,000 کے حساب سے، جس بھائی کو چاہیے الحمدللہ پرائس ہے صرف 24,000 کے حساب سے، پورے لاٹ میں صرف یہ والا بوتا ہے اور جس کے چھوٹے سے کان ہیں، باقی ماشاءاللہ اوریجنل مندرے میں ہے۔ میں آپ کو انشاءاللہ پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک ایک ایک دکھاؤں گا، جانے تو دوسرے باڑے میں یار۔ اور یہ دیکھیں اب اس باڑے سے نکال کے ہم دوسرے باڑے میں ڈالیں گے، یہ جو سرین کے پتے ہم نے ڈالے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں درخت کی ٹنگیاں، یہ آپ دوست دیکھ سکتے ہیں میرے دوستو، یہ سارا دن منہ نیچے رہتا ہے، ان کا کبھی اوپر نہیں اٹھائیں گے الحمدللہ۔ جیسے کہ میں نے آپ کو ذکر کیا ہے کہ آپ کے باغات وغیرہ ہیں تو باغ میں نقصان نہیں پہنچائیں گے انشاءاللہ، نیچے والا گھاس واگ کھاتے رہیں گے تو وہاں پہ پلتے رہیں گے۔ جس بھائی کو یہ سیٹ چاہیے انشاءاللہ جلد سے جلد میرے فارم کا وزٹ کریں، اور انشاءاللہ جو بھائی بھی پہل کرے گا انشاءاللہ یہ لاٹ اسی کا ہوگا میرے دوستو۔ پرائس میں نے مناسب بتائی ہے، اور یہ آپ کے سامنے تازہ ترین مناظر دکھائے جا رہے ہیں، یہ میرے ویلیج کے مناظر ہیں اس وقت الحمدللہ۔ یہ میرے فارم کی لوکیشن ہے، ڈیرہ غازی کا نیو ڈیفینس ویو، نادر بلوچ کوٹ فارم بلوچ چوک کے اوپر میرا فارم ہے، اور کبھی بھی آپ نے آنا ہو تو الحمدللہ یہ 2 ٹاوروں کی لوکیشن آپ دیکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ گوگل میپ پہ سرچ کر سکتے ہیں۔ یہ میرے دوستوں دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیزیں۔ امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ریٹ پسند آیا ہوگا، میرے جانور آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے ویڈیو کو ایک بار لائک کریں، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں، تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی باسہولت آپ دوست تک میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ اس وقت میں آپ دوست سے اجازت ہوں گا، انشاءاللہ زندگی بافاضل خدا تو جلد اگر ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اوکے، اللہ حافظ، نادر بلوچ کوٹ فارم۔